السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دارالسلام عمر آباد ایک ایسی درسگاہ ہے جہاں 100 سال سے بچے اچھی تعلیم و تربیت حاصل کرتے آئے ہیں اور وہاں پڑھے نوجوان دنیا کے مختلف ممالک میں پائے جاتے ہیں، خاص کر عرب ممالک میں۔ دارالسلام میں جو لوگ پڑھ کر مکمل تعلیم حاصل کر لیتے ہیں ان کو مدینہ یونیورسٹی میں بھی آسانی سے داخلہ مل جاتا ہے اور وہاں بھی وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ ہم دارالسلام کی خدمت کو جو کہ لگ بھگ 1 سال سے ہو رہا ہے اسے بھول ہی نہیں سکتے۔ میں ایک مسلمان ہونے کے ناطے، آمبور کا ایک باشندہ ہونے کے ناطے بچپن سے دارالسلام کو جانتے آیا ہوں۔ جب بھی ہم عمر آباد جاتے تھے آمبور سے تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی تھی کہ وہاں ایک درسگاہ بھی ہے، ایک لائبریری بھی ہے، ایک اچھی مسجد بھی ہے۔ بچپن میں بھی ہمیں وہاں کی مسجد میں نماز پڑھ کر خوشی ہوتی تھی اور لائبریری میں جا کر ہمارا دل بہت مسرور ہوتا تھا۔ یہ میری بچپن کی یادیں ہیں جو میں آپ کو شیئر کر رہا ہوں۔ اچھی باتوں کو ہمیں کبھی نہیں بھولنا چاہیے۔ اور اب یہ جان کر ہم جیسے لوگوں کو بے حد مسرت ہو رہی ہے کہ دارالسلام جو کہ عمر آباد میں واقع ہے، ایک چھوٹی بستی میں یہ بہت بڑی درسگاہ قائم ہوئی ہے اور 1 سال سے چلی آ رہی ہے بحسن خوبی۔ اس سے بڑھ کر ہمیں خوشی کی اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ ہم دارالسلام کے بانیوں کو، اس میں جنہوں نے خدمات انجام دی ہیں، اس درسگاہ کو اعلیٰ پیمانے پر لانے کے لیے جن سے جو کوششیں ہوئی ہیں وہ بہت سراہنیہ ہیں۔ ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں، ان کے لیے دعا گو ہیں۔ جو ہم سے بچھڑ گئے ان کے لیے دعا ہے، اور جو لوگ اس درسگاہ سے جڑ کر کام کر رہے ہیں جیسا کہ کاکا انیس احمد صاحب اور دیگر لوگ اور اساتذہ اور بچے، ان کو بھی ہم بہت یاد کرتے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں۔ اور ہمیں یقین ہے کہ یہ درسگاہ اور بھی ترقی کرے گا اور ملک و ملت کی خوب خدمت کرے گا۔ تعلیم پانا ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ کہا گیا ہے، اور اطلب العلم ولو کان بالسین بھی کہا گیا ہے۔ ہمیں تعلیم حاصل کرنے کی بہت ضرورت ہے، خاص کر اس میٹیریلسٹک ورلڈ میں تعلیم کی بہت اہمیت ہے۔ ہم تعلیم حاصل کیے بغیر اس دنیا کی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے اور آخرت کے بارے میں بھی سوچ نہیں سکتے، کیونکہ تعلیم ہی
وہ आला है जो हमें दीन दुनिया दोनों के लिए ज़रूरत है और दोनों के लिए मुफीद साबित होता है। लिहाजा 100 साल मुकम्मल हो गए हैं दारुस्सलाम उमराबाद को। मेरे पास अल्फाज नहीं है, मेरा दिल खुशी से भर आया है, फूला नहीं समाता है, मगर किस अंदाज में, किस तरह, किन अल्फाज को लेकर मैं दारुस्सलाम का शुक्रिया अदा करूं, ये मेरी समझ में नहीं आता है। मैं इस दरगाह के एहसान तले दबे जा रहा हूं, क्योंकि इसकी जो खिदमत हो रही है वो बहुत है। 100 साल हुई है, ये तो लाजवाब है, मगर हम कई बातों को समझने से कासिर हैं। खुदा करे कि हम समझें। आज एक जश्न होना चाहिए कि दारुस्सलाम को 100 साल हो गए और ये कारवां रवां दवा है। आगे भी इसकी खिदमत जारी व सारी रहेंगे और मुल्क मिल्लत को फ़ायदा पहुंचाते रहेंगे। ये पैगाम मिला है, ये मोहतरम काका अनीस साहब का है। ये भी मैं आपकी जानकारी के लिए पढ़ देता हूँ, सुनिएगा। मोहतरम काका अनीस अहमद उमरी साहब का पैगाम पढ़ता हूँ, सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इजहार शुक्र इलाही। जामिया दारुस्सलाम उमराबाद की बुनियाद 7 दिसंबर 1924 को रखी गई। अल्लाह की इनायत से इदारे ने आज अपनी ज़िंदगी के 100 साल मुकम्मल कर लिए। एक सदी ईस्वी का ये सफ़र महज अल्लाह ताला के खुसूसी फजल करम ही से मुमकिन हो सका, और यकीनन ये उसकी नुसरत व तायीद और उसके लुत्फ़ करम का मसर है। इस अतिया ख़ास पर अल्लाह ताला के शुक्र का हक़ अदा करने की न हम बेकसों के पास ताकत है और न ज़बान अपनी बेमायगी के अज्ज़ व एतराफ़ के साथ दरबार इलाही में सिजदा शुक्र बजा लाते हैं और इल्तिजा करते हैं कि परवरदिगार आलम इसे शर्फ कबूल बख्शे, आमीन। इस मौके पर बानी जामिया, तमाम मुंतज़मीन व असातिज़ा, जुमला अरकान व कारकुनान और सभी महसिनीन व मुहिब्बीन की खिदमत जलीलिया को दिल की गहराइयों से खराज अक़ीदत पेश करते हैं, जिनकी अज़ीम शान काबिशें, ईसार व कुर्बानियाँ और बेलौस कोशिशों की वजह से इदारा कामयाबी व नेक नामी और अज़मत व वक़ार के साथ एक सदी का सफ़र मुकम्मल कर सका। अल्हम्दुलिल्लाह। परवरदिगार इन तमाम की मुखलिसाना खिदमत को कबूल फरमाए जो कन फरमा अल्लाह के पास पहुँच गए। परवरदिगार उनके साथ रहमत व मग़फ़िरत का मामला फरमा कर उन्हें आखिरत के दारुस्सलाम में बुलंद मकाम अता करे, और जो हज़रात बाहयात हैं अल्लाह ताला सेहत व सलामती के साथ उन्हें ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब और बामुराद फरमाता रहे। रब्बुल आलमीन जामिया दारुस्सलाम पर अपने फजल व इनायात का अब्र करम बरसाता रहे, हर किस्म के शुरूर व फितन से महफूज रखे और इसे मकासद क़याम पर ता क़यामत बाकी और दीन व मिल्लत की गुनागों खिदमत में हरदम मुनहरिक रखे, आमीन। दुआओं की आजिज़ाना गुजारिश है। शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वस्सलाम। काका
انیس احمد عمری. خدا حافظ، فی امان اللہ.